बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। जवाब दो के साथ मैं हूं फ़रूख बड़ाइच। आज का जवाब दो पाकिस्तान के मुस्तकबिल के नाम। पाकिस्तान में हर साल ख़ास तौर पे पंजाब में तो लाखों बच्चे मैट्रिक के इम्तहानात देते हैं और ख़बर ये आती है कि टॉप किया बच्चों ने। तो आज मेरे साथ वो फैमिलीज़ मौजूद हैं, वो बच्चे मौजूद हैं जो पाकिस्तान का फ़ख्र हैं, जिन्होंने मेहनत की और मैट्रिक के इम्तहानात में टॉप किया। और पंजाब के 9 तालीमी बोर्ड्स हैं जिसमें लाखों बच्चे शरीक होते हैं, उनमें से ये बच्चे नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 आते हैं। यहाँ तक ये कैसे पहुँचे, इनकी कहानियाँ क्या है, इनके वालिदैन भी मौजूद हैं, आज टीचर भी मौजूद हैं। तो पाकिस्तान का वो मुस्तकबिल, ये क्या सोचते हैं पाकिस्तान के बारे में, आज सारी बातें इन्हीं से जानते हैं। सबसे पहले तो बेटा आपका नाम अरूज है, तो अरूज आपने किस बोर्ड में टॉप किया है? अल्हम्दुलिल्लाह मैंने फैसलाबाद बोर्ड में टॉप किया है। फैसलाबाद टॉप। तो क्या सोचा था शुरू से कि मैंने टॉप करना है, कि इतनी मेहनत शुरू से कर रहे थे, कभी ख्याल था कि मैं टॉप करूँगी? जी अल्हम्दुलिल्लाह, वो कहते हैं ना कि हार्ड वर्क इज़ द की टू सक्सेस। तो हार्ड वर्क किया, अल्लाह ताला ने उसका सिला दे दिया और सोचा था कि इंशाल्लाह अपनी डेस्टिनेशन को अचीव करना है। तो आप जब आपके वालिदैन जो हैं ये तो नहीं आपको मजबूर करते थे टॉप करना है, टॉप करना है? नए पेरेंट्स ने कभी ना प्रेशराइज़ किया ना फोर्स किया। आई थिंक स्टडीज़ ऐसी चीज़ है जिसमें आपका अपना इंटरेस्ट होता है। आप इंटरेस्ट से पढ़ो तो बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हो, इंस्टेड ऑफ दिस कि आपके पेरेंट्स आपको फोर्स करें कि पढ़ लो। वो कंपैरिजन ये चीज़ नहीं थी अल्हम्दुलिल्लाह। तो क्या कितना पढ़ा, यानी रोज़ कितना पढ़ते थे? कोई दुरानियाँ रखा था, कोई ड्यूरेशन थी कि मैंने इतना पढ़ना है, इतना टाइम देना है, या ट्यूशन में जाना है? क्या था आपका ज़िंदगी कैसे गुजरी? ड्यूरेशन तो नहीं था, शेड्यूल भी नहीं था कि इतना पढ़ना है या 12 आवर्स 24 आवर्स, नथिंग, ऐसा कुछ नहीं था। मैं अपना काम स्टडी करती थी, जब कंप्लीट हो जाता था तब दैट्स इट। और दूसरी एक्टिविटीज़ भी मेरे लिए इम्पोर्टेंट थी। तो ये कहते हैं कि जो टॉप करते हैं ये किताबी कीड़े होते हैं, आप भी किताबी कीड़े हैं? ये कहने और सुनने की बातें होती हैं। अच्छा, वो तो लोगों ने वैसे एक जुमला सा बना दिया, लेकिन ऐसा कुछ नहीं तो होता। आप बाकी ज़िंदगी भी, बाकी मामलात में भी नज़र रखती हो? कोई और स्पोर्ट्स पसंद है या कोई टीवी वगैरह भी देखते हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं बाकी चीज़ें भी फोकस करती हूँ। हॉबी वगैरह को भी मैं अपनी परफॉर्म करती हूँ, लाइक बुक रीडिंग वगैरह होगी। बुक रीडिंग करती हैं? जी तो आप अल्हम्दुलिल्लाह। अपने यानी सिलेबस के अलावा भी बुक्स पढ़ती हैं? जी ऐसे ही है। क्या, कौन सी बुक्स वगैरह? फॉर एग्जांपल नॉवेल्स वगैरह या कोई इस्लामिक हिस्ट्रीज़ की बुक्स वगैरह वो मैं पढ़ लेती हूँ। ठीक है। और कितने बहन भाई हैं आप? मेरे 2 बहन भाई हैं मेरे अलावा। ठीक है। तो आपने जब अंदाज़ा था कि बच्ची टॉप कर जाएगी? जी जैसे अरूज फातिमा मेहनत कर रही थी और मुझे आइडिया था कि ये ना कोई पोजीशन लेगी, और 9th बोर्ड में भी इसकी पोजीशन आई थी, तो हमें तो है थी उम्मीद कि पोजीशन लेगी। आप क्या करते हैं? जी मैं वपडा गवर्नमेंट एम्प्लॉई हूँ। गवर्नमेंट? जी जी। तो पहले बच्चों को देखते थे कि यार ये फ़लाँ के बच्चे ने टॉप किया है, ये तो थोड़ा सा दिल में ख्वाहिश होती थी कि यार मेरा बच्चा भी करे? जी जी बिल्कुल, कि उन्हें पेरेंट्स की होती है। जब रिजल्ट आया तो क्या, कहाँ थे, क्या जज्बात थे, वो ज़रा बताएं। जी ऐसे तो मैं ऑफिस में था, तो चूँकि रिज़ल्ट वाले दिन हम दुआएं भी कर रहे थे तो ऑफिस में था, तो मुझे पता चला। फिर दिन मेरे सारे कुलीग मेरे पास आ गए, तो उन्होंने मुबारकबाद का सिलसिला शुरू कर दिया। तो उस वक्त अरूज एकेडमी में थी, तो इसका कोई टेस्ट वगैरह था, तो मैंने कहा बेटा आज आपका रिज़ल्ट है। कहती बाबा टेस्ट भी ज़रूरी है। ठीक है जी। जिस दिन रिजल्ट था उसी दिन टेस्ट भी था? जी टेस्ट भी था। तो ये टेस्ट दे रही, फिर हम उधर इसकी एकेडमी चले गए, तो फिर इसको मुबारकबाद दी, उधर से रिसीव किया, तो फिर इंजॉय किया। बच्चे ने आपने बड़े होकर बनना क्या है? डॉक्टर इंशाल्लाह। डॉक्टर बनना है। चले, क्या हाल चाल है आपके यहाँ? जी मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। आपने लाहौर बोर्ड में टॉप किया? लाहौर बोर्ड में ओवरऑल टॉप। क्या पूरा नाम क्या है आपका? मोहम्मद अयान काशिफ। मोहम्मद अयान। तो मोहम्मद अयान कैसा लग रहा है? जी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आपके तो चेहरे से लग रहा है कि आपको बहुत अच्छा लग रहा है। जी तो जिस दिन रिजल्ट आया था कहाँ पे थे और किसको सबसे पहले बताया, क्या हालात थे वो? जी उस दिन मैं घर पे ही था, फिर अराउंड मेरी मदर को कॉल आई थी 5 to 5:30 PM। उसके बाद फिर कॉल्स का सिलसिला चलता रहा। ठीक है, मैं आपसे बात करता हूँ, लेकिन मैं मदर से ही पूछता हूँ जी। कि कॉल आई थी तो क्या हुआ था? जी कॉल आई थी तो काफ़ी देर से हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, क्योंकि हम इसके टीचर्स भी और हम भी पेरेंट्स भी, और ये ख़ुद हमें एक्सपेक्टेशन थी कि उसकी कोई ना कोई पोजीशन आएगी बोर्ड में। तो हम काफ़ी देर से वेट कर रहे थे, और जब कॉल आई है और मैंने जो 042 लाहौर का नंबर देखा है, और मेरी जो है माइंड में क्लिक कर गया कि ज़रूर ये इसके बोर्ड की तरफ से होगी। हाँ जी कॉल होगी। तो वो ऐसे ही हुआ, और जब उन्होंने फ़र्स्ट कॉल पे तो उन्होंने बताया नहीं कि इसकी पोजीशन क्या है, तो एक सस्पेंस सा रहा। तो और दुआ मैं बीच में से यही करी थी कि इंशाल्लाह ये फ़र्स्ट पोजीशन जो है वो हासिल करें। तो फिर सेकंड जो कॉल आई उसमें उन्होंने बता दिया कि इसकी फ़र्स्ट पोजीशन है और आपने कल सेरेमनी में जो आना है अपने बेटे के साथ।
تو بہت خوشی کا مومنٹ تھا اور میرے لیے بہت تو آپ ایک نے کس کو ایموشنل پھر مومنٹ فون تھا. کیا, کیا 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 اس کے بعد؟ میں نے, مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی تھی, مطلب ہاتھ پاؤں جیسے پھول جاتے ہیں نا, مطلب وہ والا جو ہے سچویشن تھی. تو میں نے سب سے پہلے ان کے پرنسپل کو دانے اسکول میں ان سے کانٹیکٹ کیا, پھر کالز آنا شروع ہو گئیں کافی نیوز چینل سے, پھر مجھے مبارکبادیں آنا شروع ہو گئیں, کافی نیوز چینل سے کالز آئیں, کافی ویسے رینڈم کالز آئیں مبارکباد کے لیے. لوگوں نے مطلب بلوس دعائیں اور اس طرح ہمیں کالز کر کے جو مبارک. اچھا, آپ کہاں پڑھ رہے تھے؟ جی دان اسکول فار بوائز میاں والی. دان اسکول میاں والی, اسکول جی زبردست, آپ نے تو کمال کر دیا. تو یعنی دان اسکول کا معیار اچھا ہے؟ جی بہت اچھا معیار ہے. ایک اب آپ نے کر لیا تو آپ نے تو بتا دیا کہ معیار اچھا ہے. بالکل ایسے. تو کیا خواہش کیا ہے, بڑے ہو کے بنو گے کیا؟ جی میں آئی ٹی کی فیلڈ میں آگے میری خواہش ہے کہ اسی میں ایجوکیشن پرسیو کروں. آئی ٹی میں جی آگے آئی ٹی میں انٹرسٹ. تو سوچا تھا شروع سے ہی؟ جی مجھے شروع سے ایکسپیکٹیشنس تھی, میرے ٹیچرس کو بھی تھی, میری مدر کو بھی تھی. اور پھر کس سبجیکٹ میں سب سے اچھے ہو؟ سبجیکٹ سب میں اچھا ہوں. فیوریٹ میرا ایک فزکس ہے, ایک آئی ٹی. فزکس؟ جی فزکس میں پورے نمبر آتے ہیں؟ جی سب میں ہی آتے ہیں. ابھی جو آپ کے سبجیکٹس تھے اس میں مجھے بتاؤ کہ ہائیسٹ مارکس کس میں آئے؟ سب میں فل تھے, 2 میں انگلش اردو. کٹے کہاں سے نمبر آپ؟ انگلش اینڈ اردو. کتنے کٹے؟ پچھلی بار تو 2 کٹے تھے, اس بار 8 کٹے ہیں. 5 اردو میں سے, 3 انگلش میں سے. 5 اردو میں سے اور 3 انگلش میں سے. تو اس کا مطلب اردو کمزور ہے, انگلش اچھی ہے. جی ٹھیک ہے, اور باقی سب میں پورے مارکس ہیں. جی. تو آپ کیا کہنا چاہیں گی, اور خاص طور پہ آپ کو انعامات دیے, بچوں کو جی بلایا گیا؟ بہت ایک یہ پراؤڈ مومنٹ ہوتا ہے پیرنٹس کے لیے اس طرح جو ہے, اور بہت میں تھینک فل ہوں پنجاب گورنمنٹ کا, سی ایم مریم نواز صاحبہ کا, کہ انہوں نے اس پلیٹ فارم پہ اور اتنا اچھا آرگنائز کیا, بچوں کے لیے سوچا, اور ان کو جو ایوارڈس دینے کا سلسلہ جو انہوں نے سٹارٹ کیا, جو پچھلے 5 سال سے مجھے لگتا ہے ختم ہو چکا ہوا تھا. تو یہ بہت اچھی جو ہے بچوں کے لیے موٹیویشن کے لیے ان کو بہت ضروری ہے, ان کو جو ہے اس طرح سراہنا. تو یہ ان کا بہت اچھا ایک اقدام ہے پورے. تو کوئی پیغام آپ دینا چاہتی ہیں؟ آپ وہ والدہ تو نہیں ہیں جو تنگ کرتی ہیں بچے کو, پڑھو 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 پڑھو؟ نہیں, یہ میرا بیٹا ایسا ہے کہ اس کو مجھے الٹا کہنا پڑتا ہے کہ بس تھوڑا سا ریسٹ کر لو, مطلب یہ اتنا رسپانسبل ہے. جی خود ہی لگا رہتا ہے, مجھے کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی. تو لیکن یہ کہ ہوں میں اسٹرکٹ مدر ہوں, یہ ایسا نہیں ہے اسٹڈیز میں. یہ کہ آپ کیا مانگو کہیں گی کہ زیادہ سخت ہوں یا نرم ہوں؟ نہیں, زیادہ سخت نہ ہو, بلکہ یہ کہنا چاہوں گی ایک اسپیشلی یہ کہ ہر ماں باپ کا خواب ہوتا ہے کہ بچے ڈاکٹر بنے, انجینئر بنے, لیکن آپ کو بچوں کی جو پرائیورٹیز ہیں, بچوں کا پیشن ہے, اس کو جو ہے آپ کو مد نظر رکھنا ہونا چاہیے, تاکہ ان کو فورس نہیں کرنا چاہیے کہ آپ نے اس میں ہی اسی فیلڈ میں آپ نے جانا ہے اور اس کو پرسیو کرنا ہے. ان کا اپنی جو چوائس ہے وہ اس کو کرنا چاہیے. بہت شکریہ. باپ تو بدنام ہے اس حوالے سے کہ جی باپ بڑے سخت ہوتے ہیں, آپ سخت باپ ہیں؟ نہیں ایسی بات نہیں ہے. تو عروج فاطمہ تو خود ہی اچھی بیٹی ہے. اور مطلب آپ کیا والد جو ہیں ان کو کیا پیغام دیں گے؟ جی میرا ان کے لیے یہی پیغام ہے کہ اپنے بچوں پہ فوکس کریں, اور ان کو فارغ ٹائم آپ ضرور 1-2 گھنٹہ ان کو ٹائم دیں. جی میں ٹائم دیتا ہوں, اور ان کی بچوں کہتا ہوں کہ بیٹا لے کے آؤ اپنی ڈائری, مجھے چیک کرواؤ, نوٹ بک چیک کرواؤ کیا لکھا ہے. جی وہ چیک اینڈ بیلنس رکھیں گے تو رزلٹ نکلیں گے. ٹھیک ہے, ہاں جی. اس کے علاوہ آپ کو پتہ ٹھیک ہے بیٹا, کوئی بات پاکستان کے لیے کچھ کہنا چاہتی ہوں؟ پاکستان کے حالات سے کبھی گھبرائی تو نہیں؟ نہیں, بلکہ میں یہاں پر سی ایم پنجاب میڈم مریم نواز صاحبہ کی جو ہے ان کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کہ یہ انہوں نے بہت زیادہ ایک امیزنگ سٹیپ لیا ہے. بہت شکریہ آپ کا. ایک شارٹ مشورہ بریک لیتے ہیں, اور پھر اسی طرح پورے پنجاب سے وہ بچے, وہ والدین, وہ ٹیچرز یہاں پر آئے ہوئے ہیں جو یہاں تک ان بچوں کو لائے, وہ والدین, وہ خوش نصیب والدین جنہوں نے یہ دن دیکھا کہ ان کے بچوں نے ٹاپ کیا, وہ کن حالات سے گزر کے یہاں تک پہنچے. ایک شارٹ مشورہ بریک, پھر واپس حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک. ہمارے ساتھ اس بریک کے بعد ہی یہاں پر میرے دائیں طرف ڈی جی خان سے جس بچی نے ٹاپ کیا, اور میرے بائیں طرف وہ خوش قسمت والد, وہ بچی اور ان کے ٹیچر موجود ہیں. لاہور بورڈ میں انہوں نے ٹاپ کیا, 2nd پوزیشن لی. پہلے آپ سے پوچھتا ہوں بیٹا کیا نام ہے آپ کا؟ ماریہ بنت عبد الرحمان شاہ. تو یہ شروع سے سوچا تھا یہ پوزیشن لینی ہے میں نے؟
جی میں پہلے مطلب مڈل تک تو اتنی محنت نہیں کرتی تھی، بٹ 6 کے بعد میرے دادا ابو کہتے تھے کہ تم کچھ چیز ہو، اپنے آپ کو امپروو کرو، تو 6 کے بعد میں نے پوزیشنز کو مینٹین رکھا. تو بیسیکلی دادا ابو نے آپ کو جگایا، امید جگائی آپ کے اندر. سب سے پہلے مجھے گھر والے ڈیگریڈ کرتے تھے، اتنا مجھ پر فوکس نہیں کرتے تھے. جب 6 کے بعد دادا ابو نے کہا کہ اس پر فوکس کرو تو سب گھر والے فوکس کرتے تھے، تو اب میں نے یہ رزلٹ دیا ہے تو الحمدللہ. اس کا مطلب ہے کہ مین آپ کے مینٹور تو پھر دادا ہیں جنہوں نے وہ کیا. تو کیسا اب لگ رہا ہے؟ آپ ڈی جی خان سے ہیں اور آپ نے ٹاپ کیا ہے، اب پورے شہر میں آپ کی ایک دھوم مچی ہوئی ہے کہ انہوں نے ٹاپ کیا ہوا ہے، تو اب کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ یہ مومنٹ کیسے انجوائے کر رہے ہیں؟ Alhamdulillah, ala kulli hal, I'm thankful to Allah Almighty who gave me a big success. سب سے پہلے تو میں اللہ پاک کی شکر گزار ہوں، بہت خوش بھی ہوں، اور اس کامیابی میں میرے ٹیچرز کی شبانہ روز محنت اور میرے والدین کی دعائیں، جتنی میں خوش ہوں اتنے ہی وہ خوش ہیں، تو یہ میرے لیے کوئی خوشی کی بات نہیں ہے. سو الحمدللہ میں بہت خوش ہوں. کرنا کیا چاہتے ہو بڑے ہو کے؟ بننا کیا؟ ویسے تو آپ کافی بڑے ہو گئے ہیں، لیکن اس بڑے ہو کے یعنی پریکٹیکل لائف میں کیا کرنا چاہتے ہو؟ ایک اچھا ڈاکٹر جو سب کے کام آ سکے، ایک ایسا ڈاکٹر جو اپنی مثال خود بن سکے. تو یہ جو لوگ کہتے ہیں پاکستان کے حالات بڑے خراب ہیں، یہاں پہ سفارش کے بغیر کوئی ترقی نہیں کر سکتا، آگے نہیں بڑھ سکتا، آپ کیا سمجھتے ہو؟ ایسا نہیں سوچتی. ہر انسان کی اپنی سوچ ہوتی ہے، جو انسان جیسا ہوتا ہے وہ دوسروں کو بھی ایسا سمجھتا ہے. سو ہر آپ انسان سمجھتے ہیں کہ حالات جو ہیں رکاوٹ نہیں بندے کی، اگر بندہ آگے بڑھنا چاہتا ہو، محنتی ہو، تو پھر منزل مل جاتی ہے؟ جب انسان میں کنسسٹنسی ہوتی ہے تو اس میں جو رکاوٹیں آتی ہیں وہ کوئی چیز نہیں ہوتی، بس انسان کو ڈٹرمینیشن کے ساتھ کام کرنا چاہیے. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام عبدالرحمان شاہ. عبدالرحمان، آپ کیا کرتے ہیں؟ میں سر ڈرائیور ہوں. آپ ان کے والد محترم ہیں؟ یہ میری بیٹی. تو کیا پتہ کیسے چلا کہ انہوں نے پوزیشن لی ہے، ٹاپ کر لیا؟ میرے جو والد صاحب تھے تو وہ ریٹائرڈ پی ٹی آئی ہیں. وہ جو یہ 6-7 میں پڑھتی تھی تو اس وقت مجھے کہتے تھے کہ بیٹا زندگی کا پتہ نہیں ہے، اگنور نہیں کرنا، یہ بچی آپ کی بڑی ٹیلنٹڈ ہے. اچھا، تو پہلے آپ کرتے تھے اگنور؟ بس وہ بچے ہوتے ہیں تو ہمارا پسماندہ علاقہ ہے، دیہاتی علاقہ ہے، لائٹ کی پرابلم ہر چیز کی. شہر سے ہیں آپ ڈی جی؟ نہیں ہم ضلع مظفر گڑھ کے پسماندہ علاقہ، چوک قریشی میں لائٹ بھی پوری ہوتی ہے اور وہ گیس وغیرہ، یہ نہیں بہت پسماندہ علاقہ ہے ہمارا. آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ تو اس بات کی سمجھ ہی نہیں آتی تھی؟ بس وہ ایسا ہی ہوتے ہیں. اس وقت مجھے نہیں سمجھ آ رہی تھی، جب اب انہوں نے یہ بات کہی تو پھر مڈل میں انہوں نے پوزیشن بہتر بنائی. پھر میری وائف اور میری ایک بڑی بیٹی ہے عائشہ، وہ جو زیڈ بی یو سے، اس نے بی زیڈ یو سے سوری، اس نے وہ جو ہے نا وہ اس کے ساتھ ٹچ رہتی تھی، وہ اس کو پڑھاتی تھی، وہ ان کو گائیڈ کرتی تھی. بالکل. تو آپ کو جب پتہ چلا کہ یہ رزلٹ آیا ہے، میری بیٹی نے ٹاپ کر دیا پورے بورڈ میں، تو الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کیا. کس کو بتایا فون کر کے؟ کوئی خوشی کس طرح منائی اپنی، وہ بتائیں نا. پہلے تو میں نے اپنی وائف کو فون کیا ہے، پھر انہوں نے ان کو بتایا، پھر سب رشتہ داروں کو. سب سے پہلے فون آپ کو آیا تھا؟ جی مجھے. کہ ٹاپ کر لیا انہوں نے؟ جی سر. تو پھر آپ نے سب سے پہلے اپنی بیگم کو فون کیا؟ جی میں نے ان کو بتایا تھا. ان کے پاس تو سیل ہوتا نہیں ہے، اس لیے وہ میں نے اس کو آپ نے اپنی بیگم کو بتایا کہ بچی کو بتانا. جی. تو جب آپ کو بتایا گیا کس طرح سے بتایا گیا؟ میرے بابا ہماری مسجد ہے نا، تو وہاں کے اسپیکر ٹھیک کروانے گئے ہوئے تھے، تو میں پہلا رزلٹ سے ایک دن پہلے بہت زیادہ ڈپریس تھی، رو رہی تھی بہت زیادہ. بابا نے بھی مجھے بہت 9th میں اچھے مارکس تھے نا، تو میں خود کو امپروو نہیں کر سکتی تھی. تو لگا کہ کوئی آگے پیچھے ہو جاؤ گے؟ مجھے ایسے ڈر تھا کیونکہ آرٹ کے پیپر اس بار اچھے نہیں ہوئے تھے نا، تو اسی وجہ سے مجھے کچھ ڈر تھا کہ میں کام نہ ہو جاؤں. کسی نے پوچھا جب رو رہے تھے کہ چھپ کے روتے رہے؟ بہت سب کے سامنے ہی روتی سب کے سامنے؟ جی. تو کیا کہہ رہے تھے سارے؟ سجدے میں روتی رہی سارا دن. تو اس کی ماما بھی اس کو کہہ رہی تھی کہ بیٹا جو ہونا ہوتا ہے وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. پھر دلاسا وغیرہ دیا تو میں نے اس کو کہا، میں نے کہا سر کی اذان ہو رہی ہے، اب میں جا رہا ہوں، اسپیکر بھی ٹھیک کرنا ہے، جب میں واپس آؤں گا انشاءاللہ اللہ خیر کرے گا، آپ نے رونا نہیں ہے. تو میں اسپیکر ہی ٹھیک کرا رہا تھا تو وہاں سے کال آ گئی تھی بورڈ کے دفتر. تو پھر جب پتہ چلا تو اس کے بعد تو پھر حالات بدل گئے؟ جی پتہ چلا تو میں 2 منٹ کے لیے بالکل ساکن ہو گئی تھی، مجھے محسوس نہیں ہو رہا تھا میرے اندر جان بھی ہے. اس کے بعد پھر بابا نے گلے لگایا، مما نے، پھر ریلیٹیوز کے کالز آنے لگی، پھر بہت خوشی تھی، ٹیچرز نے بھی کنگریٹس کیا، بہت مزہ آیا. چلیں بہت زبردست. بیٹا آپ نے لاہور بورڈ میں 2nd پوزیشن حاصل کی ہے، تو کتنے آپ کے ٹوٹل نمبر کتنے بنتے ہیں؟ 1185. 1185. 1200 ٹوٹل نمبر ہے؟ جی. تو یہ نمبر آپ کے کہاں سے کٹے ہیں؟ یہ سر اس دفعہ انگلش میں سے. انگلش میں سے کٹے ہیں؟ جی. تو آپ خوش ہیں؟ جی خوش ہوں، اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ہے کہ اتنی تو کامیابی ملی نا، اور نیکسٹ اس سے زیادہ محنت کر کے اس سے بھی زیادہ اچھی پوزیشن. تو کس اسکول میں آپ پڑھتے ہیں؟
میں ننکانہ سے ہوں, شائننگ سٹارز ہائی اسکول جسلانی کلام. پہلے بھی اسکول کی پوزیشنز آئی ہیں؟ جی پہلے بھی آئی ہیں. 9th میں بھی میری لاہور بورڈ میں 3rd پوزیشن تھی, اچھا. اور اپنے ڈسٹرکٹ میں فرسٹ تھی. تو کیا بننا چاہتے ہیں آپ؟ میرا ڈاکٹر کا پلان ہے, لیکن مے بھی چانسز ہوتے ہیں کہ MBBS میں بچوں کا ایڈمیشن نہیں ہو پاتا. تو پلان 2 ہیں, CSS یا MBBS, جو ایزیلی ہو جائے گا وہ کر لوں گی. زبردست. تو یہ آپ کی ٹیچر ہیں؟ جی ساتھ ٹیچر. جی کیا حال چال ہے آپ کے؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. تو انہوں نے اس میں پتہ یہ چلا کہ بچوں کو اختیار دیا گیا کہ ٹیچر کا بتائیں, جس ٹیچر نے ان کو وہاں تک پہنچایا. جی تو آپ بلکہ پہلے اس سے بھی پوچھتے ہیں کہ کیا ان ٹیچر کو آپ نے منتخب کیا, کیا کس طرح سے انہوں نے آپ کو گائیڈ کیا, معاملہ کیا ہوا؟ بہت اچھے سے ٹیچرز نے گائیڈ کیا, سپورٹ کرتے تھے. کسی بھی پوائنٹ پہ کوئی پرابلم آتی تھی تو اسے پرسنلی بھی ڈسکس کرتے تھے کہ اگر کوئی پرابلم آ رہی ہے ہم سے شیئر کریں, ہم ہر وقت آپ کے لیے اویلیبل ہیں. مجھے اکیڈمی کی کوئی ضرورت نہیں پڑی. سارا تو یہ آپ یعنی اسکول میں پڑھاتی رہی ہیں؟ جی جی آپ یہی کہہ لیں کہ یہی ٹیچرز کی محنت تھی کہ اکیڈمی نہیں پڑی. اور ایکسائٹیڈ ہے آپ کو لے کے, تو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ جی الحمدللہ. بیسیکلی آپ کے اونرز ہوتے ہیں, جو آپ کے اسکول کے اونرز ہیں, وہ آپ ان کو کتنا سپورٹ کر رہے ہیں. تو آپ کو کیا انہوں نے تو ہاں جی بالکل انہوں نے ہمیں پھر آپ نے وہی سپورٹ بچوں کو آگے دی؟ بیسیکلی یہ جس ایریا میں اسکول ہے نا, وہاں پہ بیٹیوں کو پڑھایا نہیں جاتا. اچھا. ہاں جی بالکل بھی بچیوں کو پڑھایا نہیں جاتا, اور ان کا اسکول بنانے کا مقصد یہ پیسے کمانا, پرائیویٹ اسکول ہے, مطلب یہ چیز نہیں ہے ان میں. ان کا مقصد یہ ہے کہ یہاں کی بچیاں پڑھیں, تعلیم حاصل کریں, مطلب, اور وہ اس کو لے کے چلتے ہیں. اور یہی بیسٹ چیز ہے. اکیڈمی نہیں ہے, اکیڈمی کا سین ہی نہیں ہے وہاں پہ, کیونکہ بچوں کو پڑھاتی نہیں. ہاں جی. اسکول میں بھی آپ کہتے ہیں کہ بچیوں کو بھیجتے ہوئے تھوڑا سا وہ گریز کرتے ہیں لوگ, اچھا بھلا گریز کرتے ہیں. اچھا بھلا گریز کرتے ہیں. اس طرح کی بچیاں جب پوزیشن لیتی ہیں تو اس سے کوئی وہاں پہ حالات بدلتے ہیں؟ ہاں جی بالکل بدلتے ہیں. اب جب یہ ٹی وی پہ آ رہی ہیں, جب یہ انعامات لے رہی ہیں, مریم نواز صاحب ان کو انعام دے رہی, تو اس سب سے وہاں پہ کچھ آواز تو آتی ہے؟ جی جی بالکل آواز آتی ہے, حالات بدلتے ہیں. بالکل بدلتے ہیں. آپ کا کیا نام ہے؟ جی شکیل احمد. شکیل صاحب کیا کرتے ہیں آپ؟ جی میں ایک ذمہ دار چھوٹا سا ذمہ دار ہے. جی. آپ کی بیٹی نے پوزیشن لی ہے. جی جی. تو کیا آپ کے اپنے احساسات کیا ہیں, اور پتہ کس طرح چلا تھا پوزیشن کا؟ ہم بہت خوش تھے اس وقت, تو ہمیں اسکول سے ہی اس ٹیچر کا فون آیا تھا. ٹیچر کا فون آیا تھا؟ جی جی. تو اس نے ہی بتایا تھا کہ آپ کی بچی نے جو نا لاہور بورڈ میں پوزیشن لے لی ہے. آپ نے خوشی میں کیا کیا, پھر کس کو فون کیا یا کیا کیا؟ ہم بہت خوش تھے, ہم فیملی میں ہی تھے, سب کو بتایا. تو یہ جو بات کر رہی ہیں کہ وہاں پہ بچیوں کو تھوڑا کوشش کرتے ہیں کہ نہ بھیجا جائے. جی جی بالکل. آپ کی سوچ کس طرح مختلف ہے؟ آپ نے بھیجا, ہماری ایسی سوچ نہیں, ہماری سوچ یہی تھی کہ میں اپنی بچی کو فل محنت کروں گا, جتنا ہو سکا میں اس کے. تو کیوں نہیں بھیجا جاتا وہاں پہ, یعنی گریز کیوں کرتے ہیں؟ پسماندہ علاقہ ہے, گاؤں ٹیب, اچھا نہیں سمجھتے اس بات کو بھیجنا؟ اچھا نہیں سمجھتے کہ ماحول نہیں ٹھیک. تو اب آپ واپس جا کے لوگوں کو کہیں گے کہ یار میری بیٹی نے میرا سر فخر سے بلند کیا ہے. جی جی. یہ تو اپنی بچیوں کو بھیجو اسکولوں میں. جی یہ تو بات ہوتی رہتی ہے, اکثر پہلے بھی ہو رہی ہے. جس وقت سے اس نے پوزیشن لی ہے, ہمیں ادھر بہت سارے لوگوں نے مدعو کیا, بلایا, ضلع کے DPO صاحب نے بلایا, اور اس کے بعد جو صدر ننکانہ صدر صاحب ہیں ہمارے ڈسٹرکٹ کے وکیل, انہوں نے بھی بلایا میٹنگ کی. بہت اچھا لگا, بہت اچھا لگا, بڑی عزت بدائی ہوئی. ٹھیک ہے. میں آپ سے ایک بات صرف یہ کہ یہ پہلی مرتبہ ہے کہ ٹیچرز کو بھی مدعو اس طرح سے کیا جا رہا ہے. جی جی بالکل. اور بچوں کو کہا جا رہا ہے آپ ٹیچر, وہی ٹیچر کا بتا دیں, اور ٹیچرز کو بھی انعام مل رہے ہیں. تو آپ کو کیسا لگا؟ جی خوشی ہوتی ہے, ہر ٹیچر کو خوشی ہوتی ہے جب اس کو بلایا جائے, اور ظاہر سی بات ہے آپ کسی کو محنت رنگ لائے. جی بالکل. باقی ہر ٹیچر کی محنت ہوتی ہے. ایک ٹیچر کو بولا گیا تو اس بچی نے مجھے مطلب بولا کہ ٹیچر آپ میرے ساتھ چلیں, تو ڈیفینیٹلی باقی سب ٹیچرس کی بھی محنت ہے, اور مجھے بہت زیادہ خوشی ہے کہ اس بچی نے مجھے منتخب کیا. کب سے آپ پڑھا رہی ہیں؟ مجھے تو تقریباً 4 سال ہو گئے ہیں ویسے پڑھاتے ہوئے, یعنی 9th 10th کو. تو آپ یہ کس طرح سے آپ بچیوں کو کنونس کریں گی, کس طرح سے تعداد بڑھائیں گے اسکول کی؟ جی بالکل کوشش کروں گی. اور پہلے تو اس کا رزلٹ, اور پہلے بھی وہاں کی بچیوں نے مطلب اچھا رزلٹ دیا ہے. ہاں جی. اور اچھا رزلٹ, مطلب اکیڈمی نہیں ہے, فل محنت اسکول میں کرواتے ہیں, زیادہ ٹائم کی ضرورت ہے تو 4 بجے تک بھی بٹھاتے ہیں, مغرب کے بعد تک بھی چھٹی دیتے رہے ہیں ان کو. یہ اس طرح آپ کے ساتھ ظلم کرتے رہے؟ سنڈے کو. اور یہ تو بہت ظلم ہے. ہم تو عید کے دوسرے دن ہی اسکول گئے تھے, اور میں گئی تھی ان کو پڑھانے کے لیے. عید کے دوسرے دن؟ جی ہمارا میتھ کا پیپر تھا عید کے بعد میں, تو ہم نے میتھ کی تیاری کرنے کے لیے ہم عید کے دوسرے دن. آپ کے گھر والے نہیں کہتے کہاں جا رہے ہو, آج تو عید ہے, دوسرا دن ہے؟ نہیں, ان کو میں نے بتایا, میں نے کہا نہیں میرے بچے ہیں اور مجھے جانا ہے. میں نے سارے روزے وہیں پہ رکھے, اور عید چھوٹی عید تھی, عید الفطر, اور صرف میں نے ایک چھٹی کی. اور رکشے والا مجھے کہتا ہے میم آپ نے کل بھی جانا ہے؟ نہیں, میں نے کہا کل کی چھٹی ہے, پرسوں آ جانا. بھائی پرسوں جاؤں گی. ٹھیک ہے. تو آپ پاکستان
आपको क्या लोग बहुत से देख रहे होंगे, आपको देख के बच्चे मोटिवेट होंगे, क्या कहना चाहोगे? सीएम का मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ उनकी, सीएम की, कि उन्होंने बहुत अच्छा इनिशिएटिव दिया बच्चों को, कि बच्चों को इस प्लेटफॉर्म पे बुलाया। इससे सिर्फ ये नहीं कि हमें उन्होंने मोटिवेट किया, बल्कि दूसरे बच्चों को मोटिवेट किया। उनके अंदर ये कॉन्फिडेंस आएगा कि हम भी मेहनत करें और हम भी इस स्टेज पे आएँ। तो आगे भी पोजीशन लेते रहोगे? इंशाल्लाह पोजीशन लेते रहेंगे और अपना नाम रोशन करके दिखाएंगे, मुल्क का भी नाम रोशन करेंगे। और आप आजकल हालात ऐसे हैं कि पाकिस्तान बहुत लो लेवल पे जा रहा है, तो आप कह रहे हैं कि भाई ये हालात हम बेहतर कर देंगे। जी, आप ही हो ना, आपने आगे करने हैं। जी इंशाल्लाह। तो कितने बच्चे हैं आपके? जी मेरे 4 बच्चे हैं। 4 बच्चे हैं जी। तो बेटियां बाकी भी हैं? नहीं, बेटी एक ही बेटी एक ही है। तो बच्चे भी तीनों पढ़ रहे हैं? बच्चा जो इससे बड़ा है उसने तो मैट्रिक के बाद नहीं आगे पढ़ा, और इससे छोटा है वो पढ़ रहा है। वो पढ़ रहा है। हाँ जी। चलें ठीक है, तो अब आप वहाँ पे जाके ये काम करते रहेंगे ना, बच्चियों को पढ़ाने का? जी जी, लोगों को भी कहेंगे? बिल्कुल कहेंगे। ठीक है, ओके। चलें, बहुत शुक्रिया आपका। ये हालात हैं, ये जज्बात हैं, और आपको इसी तरह के बच्चे वालिदैन और टीचर से मिलवाते हैं। एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक। वेलकम बैक। जवाब दो आज देख रहे हैं। आज का जवाब दो मुख्तलिफ है। उन बच्चों के नाम है जो पाकिस्तान का मुस्तकबिल हैं, जिन्होंने मेहनत की है और अपनी तालीम और अपने खेल और अपने मामलात के साथ साथ टॉप किया अपने अपने बोर्ड्स में। तो अभी हमारे साथ बच्ची मौजूद है जिसने डीजी खान बोर्ड में टॉप किया। क्या नाम है बेटा आपका? जबीन फातिमा। तो जबीन, ये किस तरह से किया है? टॉप करने के लिए क्या करना पड़ता है? कुछ नहीं, बस मेहनत करनी पड़ती है। किस तरह से मेहनत, ज़रा बताएं ना थोड़ा सा। आपका टाइम टेबल क्या था, कितना पढ़ती थी, और बाकी घर के काम भी देखती थी या सिर्फ पढ़ती रहती थी? नहीं, घर के काम भी करते थे और पढ़ते भी रहते थे जी। और कितने एक दिन में कितना पढ़ना पड़ता है इसके लिए, ये पोजीशन लेने के लिए? क्योंकि मैं भी वो बच्चा हूँ जिसने पोजीशन कभी नहीं ली, तो इसलिए आपसे पूछ रहे हैं कि पूरे बोर्ड में पोजीशन लेने के लिए कितना पढ़ना पड़ता है? अगला याद करना पड़ता है, पिछला 7 रिवाइज करना पड़ता है। और पिछला भी याद रखना है और अगला भी याद करना है। ज़बरदस्त। तो पता किस तरह चला कि पोजीशन आई है, यानी किस तरह से इतला आई, किसको फ़ोन आया, क्या हुआ? मैम ने फ़ोन किया था। मैम ने फ़ोन किया। आप कहाँ पे थे? हम सो रहे थे। सो रहे थे? वाह ज़बरदस्त, आपको अपनी मेहनत पे यकीन था इसलिए सो रहे थे। जी ठीक है। तो किसने, मैम ने फ़ोन किया, किसको सबसे पहले पता चला? मेरी मामा को। मामा को पता चला। जी। आप क्या करते हैं? मैं खेती बाड़ी करता हूँ। खेती बाड़ी करते हैं? जी। तो कितने बच्चे हैं आपके? 5 बच्चे हैं। बेटियाँ कितनी, बेटे कितने? 5 बेटे हैं। 5 बेटियाँ? बेटे हैं 5। और सभी पढ़ी? नहीं, जो 4 छोटे हैं बिल्कुल। अच्छा, वो भी छोटी हैं? बस एक ही। ये सबसे बड़ी है? सबसे बड़ी है ये। तो वहाँ पे तो ऐसा कोई मसला नहीं कि लोग, यानी बच्चे पढ़ाना चाहते हैं बच्चियों जी को भी? बिल्कुल पढ़ाना और चाहते हैं। जी। तो आपको अंदाज़ा था कि बच्ची इस तरह पोजीशन ले जाएगी? मरीम नवाज़ बुला रही हैं, इनामात दे रही हैं, मीडिया? नहीं, इतना अंदाज़ा नहीं था। अंदाज़ा नहीं था, लेकिन फिर अल्लाह का करम हुआ इंशाअल्लाह ताला, बाकी मेहरबानी, फिर अच्छी खुशी हुई। तो क्या अभी तो 4 छोटी हैं, वो भी आएंगी, स्कूलों में आएंगी, कॉलेजों में आएंगी? नहीं, वो भी कहते हैं अभी हमने भी टॉप करना है। इनको देख के पहले। तो जब ये सारी खबर फैली वहाँ पे डीजी खान में, कहाँ से फ़ोन आए, किस ने बुलाया, क्या क्या हुआ? बहुत सारे फ़ोन, दोस्तों के, अजीज़ों के। मुझे भी बहुत खुशी हुई। मैंने भी किसी को बताया, रिश्तेदारों को बताया। फ़ोन भी किए बिल्कुल। बेटी ने कुछ लोग आए इधर मुबारकबाद देने। तो आप सराइकी हैं? हाँ जी, सराइकी। तो सराइकी में किस तरह फ़ोन किया? वो एक बात बताए ना। जैसे पहली बात क्या करते थे फ़ोन करके? मैं क्या, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भैया? ठीक है, मैं खैरियत है। चाचा जी को मैं फ़ोन किया था। मैं कि चाचा जी अपने जबीन फातिमा ने वो टॉप की थी डेरा बोर्ड विच। तो माशाल्लाह मैं कहते कितना खुशी होती। तो आप टीचर हैं, क्या नाम है आपका? मिस्टर अजरा परवीन। तो आप कब से पढ़ा रही हैं? कितनी आपकी सर्विस हो गई है? मेरी सर्विस तो बस अब रिटायरमेंट है, लास्ट रिटायरमेंट के हाँ करीब। तो ये स्कूल का पूरा नाम बताइए। गवर्नमेंट गर्ल्स हायर सेकेंडरी लैब स्कूल अटैच्ड विद कायद। अटैच विद कायद, ये क्या मतलब है? अटैच विद कायद का क्या है? कायद आज़म अकेडमी। अच्छा, अकेडमी के साथ। अच्छा, ओके। तो पहले भी बच्चे पोजीशन लेते हैं स्कूल के? पोजीशन लेते हैं, लेकिन बोर्ड में फर्स्ट पोजीशन, मुझे तो 6 साल हो गए स्कूल में आई हुए, तो बोर्ड में फर्स्ट पोजीशन माशाल्लाह जबीन। अभी तक किसी की फर्स्ट पोजीशन नहीं आई थी स्कूल के बच्चे की? नहीं, फर्स्ट पोजीशन नहीं। तो ये पहली बच्ची है जिसने बोर्ड में टॉप किया है आपके स्कूल? मेरे आने के बाद। आपके आने के बाद? हाँ जी। ज़बरदस्त। तो क्या ऐसा आपने किया है 6 साल में माँ में
क्या तब्दीली, यानी किस तरह से इस स्टेज तक कैसे लाए हैं बच्चों को? बच्चों को मोटिवेट करते हैं। देखिए हमारा तो मज़हब इस्लाम कहता है माँ की गोद से लेकर कब्र तक इल्म हासिल करें, और बच्चे भी माशाल्लाह ओबीडियंट हैं, और मैं इनको मोटिवेट करती हूँ, बच्चे आप हमारे वतन का कल का मुस्तकबिल हैं, आप तालीम हासिल करें, आपका भी फ्यूचर संवरेगा और वतन का भी फ्यूचर संवरेगा। बहुत ज़्यादा मोटिवेट करती हूँ इनको। और तो आपकी रिटायरमेंट अब करीब है, तो ये तो आपका एक मेडल है कि आप जब जा रही थी तो इस तरह से मेहनत करके बच्चों को बोर्ड तक लेके गई, पोजीशन ली बच्चों ने। क्या कहना चाहेंगी आगे भी जो टीचर आएंगे, बच्चे आएंगे, आपकी बात बहुत से लोग सुन रहे होंगे? बस मेहनत से और ईमानदारी से काम करना चाहिए। हमारी वालदा ने हमें एक ही सबक दिया था कि अगर जॉब करनी है, बच्चों को इल्म देना है तो ईमानदारी से। तो आप यकीन कीजिए कि बहुत ही डिवोट होकर मैं बच्चों को पढ़ाती हूँ। ये जबीन भी बताएगी, बल्कि इनकी 10th में टाइम टेबल के इशू की वजह से टीचर चेंज हुई हैं, ये ज़िद करके घर बैठ गई थी कि मैंने किसी और से नहीं पढ़ना। अच्छा, फिर मैनेज किया उस मसले को? मैडम साहब ने फिर मैनेज किया 2-3 माह के बाद, तो इन्होंने कहा था कि मैं आपसे ही पढ़ना है। तो आपके स्कूल में भी तो सभी बड़े खुश होंगे, टीचर सभी? हाँ, नहीं माशाल्लाह सारे टीचर बहुत ज़्यादा, हमारी प्रिंसिपल साहिबा भी उनको अवार्ड जाता है, बहुत मेहनती हैं और बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट भी करती हैं, तवज्जो भी देती हैं, और सारे टीचर्स माशाल्लाह बहुत मेहनती हैं। चलें, तो पाकिस्तान के बारे में क्या सोचते हो आप? क्या ख्याल आते हैं? कोई टीवी वगैरह देखते हो या क्या करते हो? कोई हॉबी वगैरह क्या है आपकी? हॉबी बुक्स पढ़ना। बुक्स पढ़ना? जी। टीवी वगैरह देखते हो? जी। क्या देखते हो टीवी पे? ड्रामे वगैरह। तो पाकिस्तान के हवाले से बहुत से लोग कहते भी होंगे या फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे कि जी हालात अच्छे नहीं है वो, तो आप क्या सोचते हो कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल रोशन है? आप क्या किरदार अदा करोगे, आगे क्या बनोगे, क्या करोगे? पता नहीं है, अभी तो पाकिस्तान के मुस्तकबिल का जब पढ़ेंगे कुछ बनेंगे। तो आप खुद क्या करना चाहते हो, यानी डॉक्टर बनना चाहते हो? नहीं, जनरल ग्रुप है मेरा, डॉक्टर तो नहीं बन सकते। आप क्या करना चाहते हो? CSS करेंगे? CSS करके कौन सा डिपार्टमेंट, कौन सा महकमा? कमिश्नर। अच्छा, क्या ये मोटिवेशन कहाँ से, किसी को देखा है तो उसके जैसा बनना है मैंने? नहीं, ऐसा नहीं है। ठीक है, और बाकी बच्चियों को भी, अपनी जो बहनें हैं उनको भी पढ़ाओगे, उनको भी आगे लेके आओगे? जी उनको पढ़ाऊंगी। सही है। आप क्या उधर डीजी खां के लोग सुन रहे हैं तो सराइकी में उनको क्या कहना चाहेंगे? पूरा जनूबी पंजाब सुन रहा है कि आपकी बेटी ने टॉप किया जी, तो उनको ज़रा पैगाम दें, सराइकी में देना। बाबा मेहनत करो बच्चे दे नाल, इंशाल्लाह पाकिस्तान का नाम रोशन थी सी। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। बहुत शुक्रिया जनाब। ये आप देख रहे हैं कि ये बच्चे कहाँ से आते हैं, मेहनत करते हैं और फिर कहाँ पहुँच जाते हैं। यही पाकिस्तान का मुस्तकबिल है। कोई पैगाम आपकी तरफ से बच्चियों को, बच्चों को? मैं तो यही पैगाम देना चाहती हूँ कि मेहनत करें, बहुत मेहनत करें, ताकि आपका फ्यूचर भी अच्छा हो। और अपने वतन के लिए, अपने वतन के हालात देखकर बहुत दुख होता है। आप मेहनत करेंगे, आगे अपने वतन की बागडोर आप बच्चों ने ही संभालनी है, तो इंशाअल्लाह ताला हमारे वतन जो है वो दिन दुगनी और रात चौगुनी तरक्की करेगा। बहुत उम्मीद है, बिलीव है, अल्लाह पर बिलीव है, जाहिर है इंशाअल्लाह ताला ईमान है। बिलीव था कि ये टॉप कर जाएगी? मुझे था यकीन। मैं इसके घर भी फ़ोन इनके घर किया करती थी कि जबीन आप क्या कर रही हैं, काम तो नहीं कर रही? कहती हैं मैडम अभी तो मैं काम कर रही हूँ। मैं कहने काम भी करें आप, लेकिन टाइम टेबल बनाएं, आपने पढ़ना भी है साथ। अम्मी का हाथ में जी। बहुत अच्छा, बहुत शुक्रिया आप तीनों का और बहुत बहुत मुबारकबाद आप सबको। एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक लेते हैं जनाब, और आपको इसी तरह के उन होनहार बच्चों से मिलवाते हैं जिन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया, पढ़ के टॉप किया। एक शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक। वेलकम बैक। मेरे साथ बच्चा आ गया जनाब, जिसने डीजी खां बोर्ड में पोजीशन ली है। बच्चे ने किस तरह से ये पोजीशन ली है, इन्हीं से पूछते हैं। क्या नाम है आपका? मेरा नाम मोहम्मद अब्दुर्रहमान है। अब्दुर्रहमान है। तो अब्दुर्रहमान पोजीशन कौन सी ली? 3rd पोजीशन। कैसे ली, कितनी मेहनत की? दिन रात मेहनत करनी पड़ी, क्योंकि पोजीशन लेना कोई आसान काम नहीं है, और दिन रात तो मेहनत बहुत की। हमारे वालिदैन की दुआएं थी और अल्लाह ताला का भी एहसान है, और हमारे टीचर, ख़ास तौर पर हमारे टीचर्स की मेहनत है कि उन्होंने हमें इतना टाइम दिया और हम इस काबिल बनाए। स्कूल प्राइवेट है या गवर्नमेंट? गवर्नमेंट स्कूल। गवर्नमेंट क्या नाम है इसका? गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल नंबर 1 जी, डेरा गाजी खान। डेरा गाजी खान। तो सबसे पहले पता किस तरह चला पोजीशन आई है?
سب سے پہلے میرے ٹیچر کو پتہ چلا، کلاس انچارج محمد کلیم بھٹی صاحب، انہوں نے پھر میرے والد صاحب کو انفارم کیا کہ آپ کے بیٹے کی پوزیشن آئی ہے، اور اس وقت میں گھر ہی تھا اور بہت خوشی ہوئی جب یہ ٹیچرز نے بتایا کہ آپ کی پوزیشن ہے. جی پھر انہوں نے آپ کو بتایا؟ جی. تو پھر بڑی خوشی. کیا کیا پہلا کام کیا کیا؟ پہلے تو والد صاحب بیٹھی تھیں، ان کو گلا لگایا، دادی بیٹھی تھیں، سب گھر والوں سے ملے، پھر نماز کا ٹائم ہوا، پھر نماز پڑھنے گئے اور شکرانے کا نفل ادا. تو کتنا بہت زیادہ پڑھتے رہے؟ روز بہت پڑھتے تھے؟ نہیں، روٹین وائز اپنی ٹائم ٹیبل بنایا ہوا تھا، اسی ٹائم ٹیبل کے لحاظ سے پڑھتا تھا، اور جیسے روزانہ کے ٹیسٹ وغیرہ ملتے تھے انہیں کی پریپریشن، اور یہ ٹیسٹ پہ اوپر ڈپینڈ کرتا تھا کہ کتنا پڑھنا ہے، اور بس دن رات فائنل ایگزام میں پھر رات بھر بھی جاگنا پڑا اس کے لیے. تو پتہ تھا کہ میں پوزیشن لے لوں گا؟ اندازہ تھا؟ میں نے بس اپنی کوشش کی کہ میں اپنی طرف سے پورا گڈ دوں، اور آگے اللہ تعالیٰ نے بس اس عزت سے نوازا ہے مجھے. آپ کا کیا نام؟ ممتاز حسین. کیا کرتے ہیں آپ؟ میں ایک سیکورٹی کمپنی میں امپلائی ہوں. سیکورٹی کمپنی؟ جی، ایز اے کیشیئر کام کرتا ہوں. سوچا تھا کہ بچہ ٹاپ کرے گا؟ انشاءاللہ جی، بچہ جیسے محنت کر لگ رہا تھا، انشاءاللہ یہ ٹاپ کرے گا. جی انشاءاللہ، کیونکہ 9th میں 48 اس کے نمبر آئے تھے، اس بیس پہ ہمیں بھی امید تھی کہ بچہ آگے میٹرک میں ٹاپ کرے گا انشاءاللہ. آپ کو بچے کے ٹیچرز وغیرہ کیا کہتے ہیں کہ بچہ بہت محنتی ہے، اس کا مستقبل اچھا ہے، کیا کس طرح؟ انشاءاللہ وہ کہتے ہیں اس کا برائٹ فیوچر ہے، آپ اس پہ توجہ دیں بیٹے پر. کتنے بچے ہیں آپ کے؟ سر 4-5 بچے ہیں میرے. سبھی پڑھے؟ جی ماشاءاللہ سارے میرے زیر کفالت ہیں اور زیر تعلیم ہیں. زیر تعلیم ہے جی. تو آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ ان کو جو ان کا بنتا ہے اس سے زیادہ ٹائم دیتے ہو؟ خود کتنا جاب کرتے ہیں آپ اور کس طرح؟ سر میری تو سیلری معقول ہے، مجھے تو نہیں لگتا میں اس سیلری میں ان بچوں کو آگے لے پڑھوں. سر 35,000 سیلری ہے اور 5 بچے ہیں. 5 بچے ہیں اور مہنگائی اتنا ہے. گھر وغیرہ اپنا؟ گھر نہیں سر. اپنا نہیں ہے؟ نہیں اپنا نہیں ہے. 35,000 میں کیسے کرتے ہیں آپ گزارا؟ بس اللہ کی مدد ہے، اور ان کی مدر ہیں جو سلائی کا کام کرتی ہیں، وہ میری تھوڑی سی سپورٹ کرتی ہیں میرا ان بچوں کے پڑھائی میں. وہ بھی ابھی ان کے پٹھوں کا مسئلہ ہے، ڈاکٹر نے انہیں ریسٹ کے لیے کہا ہوا ہے، لیکن وہ پھر بھی کام کرتی ہیں ان بچوں کے لیے. بچوں کو پڑھانا ہے، ان کو آگے لے کے جانا ہے. ہم نے تو جیسے کیسے زندگی گزار لی، اب ان بچوں کا فیوچر ہے، اس کے لیے دن رات کوشش کرتے ہیں کہ ان کو آگے لے جائیں. باقی پہلے کبھی سنتے تھے کہ فلاں کے بچے نے ٹاپ کیا یہ؟ جی ایسا ہے سر، میرا بھی خواب تھا میں اپنے بچوں کا نام دیکھوں، اپنے شہر میں بینر لگا ہوا ہو کہ میرا بچہ پوزیشن لے. تو انشاء اللہ تعالیٰ نے وہ میری مراد پوری کر دی. شکر ہے اللہ پاک کی ذات کا، جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے سر. ٹھیک ہے. تو کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ دیکھیں جو آپ نے حالات بتائے ہیں، ان حالات میں بچوں کو پڑھانا اور پھر بچوں کا اتنا زبردست پرفارم کرنا، جی کیا کہنا چاہیں گے؟ بہت سے لوگ ہیں جو سن سر، میں حکومت سے اپیل کروں گا کہ میری بڑی بچی نے بیچلر کیا ہوا ہے، اگر اس سلسلے میں ہمیں کس انکم میں سپورٹ کرنے کے لیے میری بچی کی جاب کروا دیں تاکہ ہمیں سپورٹ مل جائے، اور ہماری مشکلات میں ان بچوں کو بھی پڑھا لیں، ہماری مشکلات میں تھوڑی شاید کمی آ جائے. ٹھیک ہے. اور یہ جب پہلی مرتبہ پتہ کس طرح چلا کہ پوزیشن آئی ہے؟ فون سر ان کے کلاس انچارج نے مجھے فون کیا تھا، ٹیچر نے، کہ 9th میں پہلے. ابھی کس طرح پتہ چلا؟ ابھی اس کے کلاس ٹیچر نے سر مجھے بتایا تھا ان کا. آپ کہاں تھے؟ تو میں جاب پہ تھا سر، اس وقت کیا کیا آپ نے پھر؟ سر خوشی تو ہوئی اور آنسو بھی نکل آئے خوشی سے. خوشی سے آنسو نکل آئے؟ بالکل سر، ایسے ہی ہوتا ہے. اپنی جاب پہ بیٹھے ہوں گے آپ؟ جاب پہ بیٹھا تھا سر، فیلڈ میں تھا سر میں اس وقت. تو کسی کو بتایا جا کہ اپنے سینئر کو، کسی ساتھی کو، کوئی وہاں پہ ملازم کو، کسی کو؟ اپنے ساتھ کولیگ تھا سر، اس کو بتایا اور اس نے مجھے مبارکباد بھی دی بچے کی، اور اس کو ملتے ہوئے میرے آنسو بھی نکل گئے. کیوں آنسو نکلے؟ بس خوشی سے سر نکل آتے ہیں بچے کی پرفارمنس دیکھ کر. اور غریب کا بچہ اس طرح پڑھتا ہے، محنت کرتا ہے اور آگے آتا ہے. یہ میرا خواب تھا کہ میرا کوئی بچہ آگے نکلے اور میں اس کا نام دیکھوں، بینر پہ شہر میں لگے ہوئے ہوں. تو بھی لوگوں نے مبارکباد دی کہ آپ کا بچے نے ٹاپ کیا ہے؟ بالکل ایسے دی ہے سر. میں جن لوگوں کو جانتا بھی نہیں ہوں، وہ لوگ مجھے آ کے ملتے ہیں. عبدالرحمان کے آپ والد صاحب ہیں، آپ کو مبارک ہو سر. تو بچے نے سر فخر سے بلند کیا؟ انشاءاللہ سر، میرا سینہ فخر سے ایسے سمجھے چوڑا ہو گیا. اللہ آپ کو اسی طرح. کوئی نہیں، غربت ہے، مشکلات ہیں، بالکل ایسے ہے سر، لیکن بچہ آگے بڑھا ہے، انہی حالات میں سے چیر کے آگے نکلا ہے. جی
تو آگے بھی اس طرح کریں इंशाल्लाह कोशिश कर रहे हैं सर, हम भी कोशिश कर रहे हैं इनको सपोर्ट करें पूरी तरह से। तो हुकूमत से भी अपील करते हैं कि इन बच्चों को लिए हमारी कोई सपोर्ट करें ताकि तालीमी अखराजात भी पूरे हो जाएं और हमारी इनकम में भी कोई सपोर्ट, जैसे कि मैंने अपनी बड़ी बच्ची का जिक्र किया, उसने बैचलर किया, तालीम हासिल कर ली, उसकी जॉब हो जाए ताकि इनकम में हमारी सपोर्ट हो जाए और इन छोटे बहन भाइयों को आगे लेके चलें। ठीक। आपने कोई बात कहनी है, क्या कहना चाहोगे? कोई अपने दोस्तों से, जो लोग देख रहे हैं, जो लोग आगे टॉप करना चाहते हैं, उनको क्या कहना चाहोगे? सर मेरा बस ये वो आइडिया है कि जो भी बच्चे हैं ना, मेहनत तो सब ही करते हैं, मगर किसी किसी का लक चलता है और अल्लाह ताला भी किसी किसी को इस इज़्ज़त से नवाजता है। और जिन बच्चों के 1-2 मार्क्स से रह जाते हैं बेचारे, उनके लिए मैं वो करना चाहता हूँ कि कोई बात नहीं, आइंदा बेशक आप लोगों ने मेहनत की है, बहुत मेहनत की है, हम भी 1-2 मार्क्स का कोई डिफरेंस नहीं होता इसमें सिलसिले में, बस अल्लाह ताला जिससे इज़्ज़त से नवाज है, मार्क्स सब के अच्छे हैं। किसी किस्म का आपको पछतावा तो नहीं, मेरी पोजीशन नीचे आई है, फर्स्ट होती तो ज़्यादा बेहतर था? नहीं सर, बस जो अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दिया वो कहते हैं अल्लाह ताला आजमाता है। तो आगे भी इस तरह की पोजीशन लेते रहोगे इंशाल्लाह। और क्या बनोगे बड़े होके? सर मेरा एम है कि मैं AMC में डॉक्टर बनूं। डॉक्टर बनने का एम है। चले अल्लाह आपके सारे ख्वाब पूरे करे। आपके वालिद जो हैं आपके लिए बड़ी मेहनत कर रहे हैं और जिस तरह से आपने हालात का मुकाबला करके अभी भी पोजीशन ली है, इसको मेंटेन रखना है आपने और मेहनत जारी रखनी है। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान। आप भी थोड़े आपदीदा हो गए हो, क्या हुआ, जज्बाती हो गए थोड़े से? नहीं सर, बस ऐसे वालिद साहब को क्रेडिट जाता है, इनकी वजह से आप यहाँ तक पहुँचे। ठीक, ये वो बच्चे हैं जिन्होंने मेहनत की और इनकी अगर आप बड़े बैकग्राउंड देखें तो हम्बल बैकग्राउंड है। किसी का वालिद कहीं पे गाड़ी चलाता है, कोई सिक्योरिटी गार्ड हैं, कोई कुछ हैं, तनख्वाहें बड़ी मामूली सी हैं, लेकिन इन बच्चों ने टॉप किया है। वज़ीर आला पंजाब ने इन्हें बुलाया, लाखों रुपए इनामात दिए, इनकी हौसला अफजाई की। इन बच्चों की हौसला अफजाई होती रहनी चाहिए, इन बच्चों को इसी तरह आगे बढ़ते रहना चाहिए। और जो बहुत से बच्चे हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं और उनके वालिदैन देख रहे हैं, ज़रूरी नहीं है कि जो पोजीशन लेते हैं सिर्फ वही अच्छे बच्चे और मेहनती हैं। वो बच्चे जो कुछ मार्क्स से आगे पीछे रह जाते हैं, उनको भी आगे बढ़ना है और पाकिस्तान के लिए कुछ ना कुछ करते रहना है। तो इन बच्चों की तो आपने गुफ्तगू सुन ली। इस सब के पीछे जो काविशें हैं, वो हुकूमत पंजाब के जो वज़ीर तालीम हैं राना सिकंदर हयात, वो क्या कहते हैं इन बच्चों के हवाले से? ये 7 साल बाद तकरीब हुई है, इनको इनामात मिले हैं, ये सिलसिला रुक गया था, ये सिलसिला पहले चल रहा था। तो राना सिकंदर हयात से बात करते हैं, वो क्या कहते हैं, वो क्या सोच रहे थे। मेरे साथ सूबाई वज़ीर तालीम जनाब राना सिकंदर हयात साहब मौजूद हैं और कई साल बाद, यानी तकरीबन 7 साल पता चला है कि ये यहाँ पर तकरीबात दोबारा से हुई हैं और वो बच्चे जिन्होंने पंजाब भर के जो तालीमी बोर्ड्स उनमें टॉप किए हैं, उन बच्चों को बुलाया गया, ना सिर्फ उनको, उनके वालिदैन को, उनके टीचर्स को, और ये 7 साल बाद हुआ कि लाखों रुपए इनामात उनको दिए गए, अप्रिशिएट किया गया। सिकंदर साहब क्या कहते हैं, इनका क्या विजन है, क्या देख रहे हैं? जनाब राना साहब, ये काफ़ी सालों बाद हुआ और क्या इसकी पूरी तफसील क्या है? शुक्रिया फ़ारूक साहब। सबसे पहले तो सबसे बड़ा जो यूनिक पॉइंट है वो ये है कि कई सालों बाद 9 में से 6 बोर्ड जो है वो गवर्नमेंट स्कूल के बच्चों ने टॉप की। अमूमन ये प्रैक्टिस नहीं थी पिछले 5-6 साल में, और इसका क्रेडिट मैं ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर को देना चाहता हूँ। मैं कुछ ट्रांसपेरेंट एग्जामिनेशंस, सो जब बच्चे को मौका मिलता है, जिसमें आपने देखा कि लाहौर बोर्ड दानिश स्कूल्स अथॉरिटी के बच्चे ने टॉप किया, कि ऑफर बट इन स्पीच ही सेड कि अगर मुझे ट्रांसपेरेंट एग्जामिनेशंस ना मिलते तो शायद मैं यहाँ तक ना पहुँच। तो 6 गवर्नमेंट स्कूल्स के बच्चों ने 6 टॉप किए। बोर्ड्स जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह गवर्नमेंट स्कूल के बच्चों ने टॉप किए हैं, एक पेफ का 5 हमारे। और दूसरा ये कि लाइक यू सेड आफ्टर 7 ईयर्स ये हमारे लीडर्स हैं, हमें इन्हें सेलिब्रेट करना है। हम वैसे तो बहुत ज़्यादा तकरीबात पे सेलिब्रेशन करते हैं, इनामात देते हैं, तो करीबन 6 करोड़ के करीब इनामात हैं जो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहिब ने इन बच्चों को दिए हैं। फर्स्ट पोजीशन 5 लाख, सेकंड पोजीशन 3 लाख, थर्ड पोजीशन 2 लाख। और सबसे यूनिक ये है कि इन बच्चों को पहली दफ़ा डिसीजन मेकर भी बनाया गया इन टर्म्स ऑफ which teacher turned around their life and why they could top. So how did the teacher help them top the board? तो उन्होंने नॉमिनेट किया अपना टीचर, और हर टीचर को भी 1 लाख रुपए अवार्ड चीफ मिनिस्टर की तरफ से। यानी ये बच्चे को कहा गया कि आप बताओ कि किस उस्ताद ने सबसे ज़्यादा आपको यहाँ पहुँचाने में किरदार अदा किया, और उसी टीचर को हमने बुलाया जिसे बच्चे ने नॉमिनेट किया। तो वो चाहे स्कूल का टीचर है या वो प्राइवेट है या ट्यूशन सेंटर कहीं का भी है, जो जिसने उसकी लाइफ ट्रांसफॉर्म की है, क्रेडिट उसे मिलना चाहिए। तो क्या इतने साल ये मिसिंग रही चीज़, और आप इसे किस तरह से देखते हैं कि अगर इस तरह से इनामात दिए जाएँ? बहुत से लोग तो कहते हैं कि गवर्नमेंट जो है ये
फजूल खर्ची की तरफ जा रही है, क्यों इनामात इतने तकसीम कर रही है, आप इसे किस तरह से देखते हैं? तो मैं समझता हूँ कि वो मेरे से ज़्यादा नंबर उन्होंने लिए, और अगर मैं एजुकेशन मिनिस्टर हूँ और मैं इतनी अमारात गवर्नमेंट से लेता हूँ, तो जिन बच्चों ने इतनी परफॉर्मेंस दी है और बुरे हालात में, आप मेजॉरिटी ऑफ द बच्चों के बैकग्राउंड्स देखें, किसी का वालिद रेडी लगाता है, किसी की वालिदा सिंगल पेरेंट है, इट इज़ नॉट एन ईजी जर्नी। और फिर उन बच्चों की कैपेबिलिटी, तो उन्हें सेलिब्रेट करना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपने 6 करोड़ के इनामात दिए हैं, 3 किलोमीटर सड़क बनती है सर, वो भी 12 फीट की, कई हज़ार किलोमीटर हर साल बनाते हैं। तो आई थिंक इन्हें सेलिब्रेट किया जाना बड़ा इंपॉर्टेंट है। हमने उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर्स दिए हैं, उनके घर से जब वो चलें, हर बच्चे को उसके घर से गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया, अच्छा। ताकि उससे फील हो कि वो नेशनल हीरो है। एंड व्हाइल आई वाज सिटिंग हियर, मैंने तकरीब में बच्चियों को सुना पीछे देखते हुए कि ये दिन हमें याद रहे। सो आई वाज अ स्टूडेंट, आप भी स्टूडेंट रहे, यानी वो अवार्ड और रिकग्निशन आपको जब मिलती थी, आपके घर में अभी भी मेडल्स होंगे, सर्टिफिकेट्स होंगे, और किसने कैश प्राइज़ आपको ज़िंदगी में दिया, ये तो आपको उंगलियों पे गिना हुआ याद होता है। तो मैं समझता हूँ कि तीनों एलिमेंट कंबाइन करके, प्लस हमने एक एक पेरेंट भी उनका बुलाया, उनके पेरेंट्स को भी ऑनर कर रहे हैं, टीचर्स को भी ऑनर कर रहे हैं, रिवॉर्ड कर रहे हैं, और उन बच्चों को अपने लीडर्स ऑफ टुमारो डिक्लेयर कर रहे हैं, और वही ये अवार्ड्स। वैसे तो ये खुशी का मौका है, जिस वक्त हम यहाँ खड़े हैं तो आपने बच्चों में इनामात तकसीम किए हैं, बच्चों को अप्रिशिएट किया, उनके टीचर्स को अप्रिशिएट किया, जो कि हमारे यहाँ रवायत कहीं पर कम होती जा रही थी। लेकिन वो आपने एक मरतबा कहा कि भाई ये जो शफाफियत नहीं है, एग्जामिनेशन सेंटर में ये हो रहा है, वो हो रहा है, उस चीज़ को भी काबू पे पा लिया, या कम हुई या ज़्यादा हुई, क्या हुआ? सर आपने देखा है, अगर हमने काबू में पाया ही तो सरकारी स्कूलों के बच्चे आगे आए, वरना उमूमन बड़े बड़े इदारों के आई रियली हैव गुड रिगार्ड फॉर देम, बिकॉज उनकी एक बड़ी कंट्रीब्यूशन है, बट फ़र्क साफ ज़ाहिर है। सो देखें, एक 1.5 महीने की एक्सरसाइज जिसमें आपने उस बूटी माफिया को कर्ब किया, आपने सेंटर्स पे छापे मारे, आपने ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई, आपने कैमरास लगाए, सेंसिटिव सेंटर्स को वॉच किया, तो उससे रिज़ल्ट ही आपके सामने आगे आके करीबों के बच्चों को मौका मिला है। और तो इससे पहले अभी कहीं शायद एक आधा होता था तालीमी बोर्ड में सरकारी स्कूल का बच्चा, यही हालात थे। और दूसरा ये कि जब हमने गवर्नमेंट संभाली तो मार्च में मेरे लिए बड़ा वरीइंग था कि 9वीं और 10वीं के एग्ज़ाम्स जो हैं वो स्नैपचैट पे पोस्ट लगी होती थी, इंस्टा पे कि ये फॉर सेल हैं, और फिर एक ही हफ्ते 1.5 की एक्सरसाइज के बाद ये हुआ कि किसी सेंटर पे भी ऐसे हालात नहीं रहे। तो आप राना सिकंदर कह सकते हैं कि अब ये पर्चे बिकते नहीं हैं, पहले नहीं आते, आउट नहीं होते। इस चीफ मिनिस्टर के होते हुए अगले साल तक टेक्नोलॉजी इंगेज करके इस लेवल तक जा रहे हैं कि फेशियल रिकग्निशन भी होगी, तो वो मसला ही ख़त्म हो जाएगा कि किसी का एग्ज़ाम कोई दे। और दूसरा जो एलिमेंट प्रैक्टिकल्स में होता था, प्रैक्टिकल्स के नंबर ख़त्म करेंगे और उनकी जगह हम उन्हें MCQs और फाइनल एग्ज़ाम्स में मार्क्स देंगे। प्रैक्टिकल सिखाने के लिए ज़रूर हो, नंबर देने के लिए। वो जो प्रैक्टिकल का था कि 30 नंबर सिफारिश करो वाले साहब को, फलाने को कहीं पैसे लगते हैं, वो काम ख़त्म करने लगे। ऑब्वियसली सर देखें ना, अगर मेरे 40 नंबर हैं और किसी के 60 नंबर हैं और उसने 30 पूरे नहीं लिए और मैंने ले लिए, तो मैं तो उससे आगे निकल गया, जैसे कि मैं उससे कदरे कम नंबर्स थे मेरे, उसके 50% मार्क्स थे, बट वो 30 लेके मैं आगे निकल जाता था, तो वो जंप बंद करनी हो। तो प्रैक्टिकल यानी बंद हो जाए अगले साल से नहीं, प्रैक्टिकल हों सर। मैंने भी प्रैक्टिकल दिए HSN कॉलेज में, पर मुझे प्रैक्टिकल के नंबर नहीं कभी मिले। प्रैक्टिकल्स होंगे, उनके नंबर जो इतने थे, नंबर की जो विंडो है वो बंद कर दी। चलें, आपका बहुत शुक्रिया, और इन बच्चों की तरफ से भी शुक्रिया जिनको आप लोग इनामात दे रहे हैं, और अल्लाह करे कि इसी तरह हमारी कौम आगे बढ़े। जज़ाकल्लाह सर, थैंक यू वेरी मच ऑन इट।